हेलो फ्रेंड्स, वेलकम बैक टू माय यूट्यूब चैनल नॉवेल्स की लाइब्रेरी रियलिस्टिक। और आप देख रहे हैं दिल की धड़कन हो तुम। पिछले पार्ट में आपने सुना था कि हमारे मारखुर सिपाही एसवी का ट्रक पकड़ लेते हैं और दूसरी तरफ मानो को गोली लगती है। ऑपरेशन सक्सेसफुल रहता है। फिर ये सब लोग पाकिस्तान के लिए रवाना हो जाते हैं। अब इससे आगे सबको पाकिस्तान आए हुए 2 दिन गुजर चुके थे। पाकिस्तान में भी कुछ हालत बेहतर हो चुके थे। स्कूल यूनिवर्सिटीज भी कुछ ही दिनों में खुलने का ऐलान हो चुका था। पाकिस्तान वापसी के 2 दिन बाद अजलान, क्या तुम फ्री हो? नायाब अजलान के कमरे में दाखिल होती हुई बोली थी। बोलो, अजलान ने मुख्तसर सा जवाब दिया। अजलान, मैं चाहती हूँ कि अब हम दोनों को घर में शादी की बात कर लेनी चाहिए, क्योंकि तुम्हारे प्रपोजल को 2 साल गुजर चुके हैं। नायाब की बात पर अजलान के माथे पर बल पड़े थे। तुम्हें रात की इस पहर क्या सूझी ये बात करने की? अजलान का मूड बिगड़ा था। जी, नायाब ने अभी बात बोलनी शुरू ही की थी कि अजलान ने बात दरमियान में काट कर बोला, जी नहीं अजलान, तुम मुझे जी नहीं बोल सकती। अजलान का लहजा संजीदा था। क्यों? मैं क्यों नहीं बोल सकती जी? क्या जी सिर्फ तुम्हारी चहीती अनमोल ही बोल सकती है? नायाब ने तंज का तीर बरसाया था। जस्ट शट अप। अजलान ने अपने सख्त लहजे पर जब्त किया था। मम्मा मेरी शादी करना चाहती है, नायाब आंखों में आंसू समोए बोली थी, जिसको देखकर अजलान पिघल सा गया था। अच्छा, मैं बात करता हूँ, तुम तो रो नहीं। अजलान ने आगे बढ़कर नायाब के आंसू उंगलियों के पोरों से चुने थे, जिस पर नायाब झट से अजलान के सीने से लग गई थी। अजलान ने नायाब के गिर्द बाजू हाइल किए थे, क्योंकि वाकई वो भी नायाब जैसी मिच्योर लड़की को ही जिंदगी में चाहता था और अब बहुत जल्द नायाब को अपने निकम में लाना चाहता था। दूर खड़ी किस्मत ने इन दोनों को साथ देखकर जोरदार कहका लगाया था, जरूरी नहीं जो इंसान सोचे हमेशा वैसा ही हो। सबको पाकिस्तान लौटे 1 हफ्ते से जायद वक्त गुजर चुका था। हर चीज मामूल पर आ चुकी थी। 3 महीने बाद आज मानो ईशू ने यूनिवर्सिटी जाना था, मगर मानो मोहतरमा थी कि सोने में मुर्दों से शर्त लगाती थी और हमेशा जीत जाती थी। आज भी कुछ ऐसा ही हाल था। सुबह से इशाल और सादिया बेगम मानो को जगाने की कोशिश में जद्दोजहद कर रही थी, मगर मजाल है जो मानो में टस से मस हुई हो। तो आदत के मुताबिक ईशू ने मानो के ऊपर पानी का जग गिरा दिया और फिर मानो बेड से कल्लाबाजी लगाते हुए उठी थी। क्या क्या हुआ? मानो हड़बड़ाई थी। मलिका आलिया, ज्यादा कुछ नहीं, बस आपकी यूनिवर्सिटी का टाइम हुआ है, इशाल ने तंज किया था। अच्छा, मैं तो यूनि तक भूल गई थी, चलो मैं तैयार होके आती हूँ। मानो ने बुरे बुरे चेहरे बनाए थे और अपनी उमड़ने वाली जमाई को हाथ रखकर रोक लिया था। इशाल अपने कमरे की तरफ बढ़ गई थी। अपना यूनि बैग लेकर नीचे हॉल में नाश्ते के लिए चली गई। मानो अलमारी से अपना सूट लेती बाद में बंद हो गई। कुछ ही देर में फ्रेश होती बाहर आई थी। बालों में तौलिया को रगड़ते हुए बाल खुशक कर रही थी। फिर आईने के सामने खड़ी हुई थी। बालों में ब्रश किया, साथ ही सब्ज आंखों में गहरा काजल लगाया था, जिससे आंखें और ज्यादा चमक रही थी। मेकअप से पाक पुरनूर चेहरा अपना बैग लिए कमरे से नीचे हॉल की तरफ चली गई, जहां सभी नाश्ते की टेबल पर आ चुके थे। अस्सलाम वालेकुम। मानो ने सबको सलाम किया था। वालेकुम अस्सलाम। सबने यकजा होकर सलाम का जवाब दिया। मानो के बैठते ही सबने नाश्ता शुरू किया। दरमियान में अली ने यूनिट ड्रॉप करने का बोला था, मगर मानो ने ये कहकर मना कर दिया कि वो अपनी गाड़ी में जाएंगे। नाश्ते से फारिग होते ही मानो ने अपनी गाड़ी की चाबी ली और इशू को लेती ही गाड़ी जून से भगा ली। परी और मोमल ने साथ यूनि आना था। अनमोल और इशाल जैसे ही यूनि पहुंची थी, गेट पर ही परी और मोमल खड़ी हुई नजर आई थी। अस्सलाम वालेकुम। परी और मोमल ने सलाम किया था। वालेकुम अस्सलाम। इशाल और मानो ने मरवत से जवाब दिया। कैसी हो जान और जानू? अनमोल ने दोनों को प्यार से चपट लगाते हुए कहा था। हमें छोड़ो और अपना बताओ, कहाँ थी? ईशान ने अपने बचाव में सब बता दिया। जाने कब से मैं और मम्मा इस मैडम को जगा रहे थे, मगर ना अपने किसी शहजादी की ख्वाबों में बेहोश थी। इशाल की बात पर मानो ने दांतों की नुमाइश की थी। बड़ी कोई मनहूस लग रही हो, दांत अंदर कर लो वरना तोड़ दूंगी, फरिहान ने दांत पीसते हुए कहा था। अच्छा बस करो, क्लास में चलो वरना एचओडी सर ने मीठी मीठी कर देनी है, मोमल अपनी ऐनक दुरुस्त करते हुए बोली थी। अरे हाँ चलो चलो। अनमोल मौका गनीमत पाते ही मोमल की हाँ में हाँ मिलाई थी। तेजी से अपने कदम डिपार्टमेंट की तरफ बढ़ाए थे। क्लास में जाते ही सब फेलोज को सलाम किया। सलार पहले से ही क्लास में मौजूद था। सलार से
خیر خیریت معلوم کی اور اپنی مخصوص نشست پر اپنے ڈیرا جمان ہوئے تھے۔ ٹک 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 کسی کے مضبوط قدم کی چاک سنائی دی تھی، جسے سنتے سبھی خاموش ہو گئے تھے۔ جیسے ہی سر کلاس میں داخل ہوئے تو سب اسٹوڈنٹ نے کھڑے ہونے کے ساتھ سلام کیا۔ وعلیکم السلام، گڈ مارننگ ڈیئر اسٹوڈنٹ۔ مگر سامنے کھڑی شخص کو دیکھ کر کلاس میں موجود 5 نفوس سکتے میں ہی چلے گئے۔ پوری کلاس بیٹھ چکی تھی سوائے پری، ایشو، انمول، مومل اور سالار کے علاوہ۔ ان سب کو منہ کھولے سکتے میں ایک جگہ جمع ہوا دیکھ کر سامنے کھڑی شخصیت نے بمشکل اپنی ہنسی ضبط کی تھی۔ آپ یہاں؟ 500 ایک ساتھ چیخ اٹھے تھے۔ نیلی پرکشش آنکھیں، انابی لب، مغرور کھڑی ناک جو سردی سے سرخ ہو رہی تھی، کالے چمکیلے بال جو کہ نفاست سے سیٹ کیے گئے تھے، چہرے پر سنجیدگی طاری۔ وہ کروفر سے چلتا کلاس کی جانب بڑھ گیا تھا۔ ماتھے پر موجود بل جس سے اس کی شخصیت میں مغرور پن واضح نظر آ رہا تھا، وہ جہاں جہاں سے گزر رہا تھا سبھی مڑ مڑ کر دیکھ رہے تھے، یونی کہ ساری لڑکیاں پہلی ہی نظر میں اس مغرور شہزادے پر دل ہار بیٹھی تھی اور لڑکے اس کی مغرورانہ شخصیت سے بہت متاثر ہوئے تھے۔ جیسے ہی وہ کلاس میں داخل ہوا تو سبھی اسٹوڈنٹ سلام کرنے کے لیے کھڑے ہوئے تھے۔ کلاس کے سارے اسٹوڈنٹ بیٹھ چکے تھے سوائے کلاس میں موجود 5 نفوسوں کے، جو کہ اس مغرور نیلی آنکھوں والے شہزادے کو دیکھ سکتے میں ہی چلے گئے تھے۔ مقابل کھڑے ہوئے شخص نے ان 5 نفوسوں کو بت بنے دیکھ کر اپنی ہنسی دبائی تھی۔ آپ سبھی یک زبان ہو کر بولے تھے، تم یہاں کیا کر رہے ہو؟ انمول نے بھویں اچکائی تھی۔ مقابل نے ہلکی سی آنکھیں دکھائی تھی مگر لبوں سے کچھ نہ بولا تھا۔ او زوگٹا جن، تم سے پوچھ رہی ہوں۔ انمول نے کمر پر ہاتھ ٹکاتے لڑاکا عورتوں کی طرح سوال کیا تھا۔ اذلان کا اچھا بھلا موڈ بگڑا تھا اور مانو کو سخت گھوری سے نوازا تھا۔ انمول کی اس طرح کے نام لینے پر کلاس میں دبی دبی ہنسی کی آواز گونجی تھی۔ بھائیو، مجھے لگتا ہے آج آپ کی طبیعت ٹھیک نہیں ہے، تبھی آپ یہاں ہماری یونی آ گئے ہیں۔ پری فکر مندی سے گویا ہوئی تھی۔ ارے پری، مجھے لگتا ہے اذلان بھائیو اپنے آفس کا راستہ بھول کر ہماری یونی آ گئے ہیں۔ اشال نے پری کے کان میں گھس کر اپنی گوہر افشائی کی تھی۔ آواز اتنی کم تھی کہ پوری کلاس نے آرام سے سنا تھا، جس پر اذلان کے ماتھے کے بل مزید گہرے ہوئے تھے اور ایک بار پھر کلاس میں دبی دبی ہنسی گونجی تھی۔ اذلان کا چہرہ غصے سے لال ہو چکا تھا۔ شٹ یور ماؤتھ 3 ایڈیٹس، آپ تینوں میری کلاس سے باہر نکل جائیں۔ اینڈ کوائٹ ناؤ کلاس۔ اذلان نے غصے کو پیتے ہوئے پہلی مرتبہ لب کشائی کی تھی اور سخت آواز میں پوری کلاس کو وارن کیا تھا، مگر تینوں ڈیڈوں کی طرح اپنی جگہ سے ٹک سے مس نہ ہوئی تھی۔ مس انمول راجپوت، پریحان خانزادہ اینڈ اشال راجپوت، کیا آپ کو کسی نے تمیز نہیں سکھائی کہ پروفیسر سے کس طرح بات کی جاتی ہے؟ اذلان نے تینوں پر میٹھا سا طنز کیا تھا، جسے سنتے ہی پری اور ایشو کی کھیکھی کو ایک دم بریک لگی تھی، مگر مانو کا ماتھا شکن آلودہ ہوائی ہوا تھا۔ مانو نے دانت کچائے تھے اور جواب دینے کے لیے لب کھولے ہی تھے کہ اس سے پہلے سالار بول پڑا، سوری سر، ہمیں اندازہ نہیں تھا کہ آپ ہمارے پروفیسر کی حیثیت سے یہاں موجود ہیں۔ آپ کو یہاں پروفیسر کی جگہ دیکھ کر سب کا شدید ری ایکشن تھا۔ سالار کی بات پر اذلان کے تنے ہوئے اعصاب کچھ ڈھیلے پڑے تھے۔ بیٹھ جائیں آپ سب۔ اذلان کی اجازت ملتے ہی سبھی اپنی جگہوں پر دھڑم سے گرے تھے، جسے دیکھ کر اذلان نے تعصب سے سر کو جنبش دی تھی اور سر جھٹکا تھا۔ جی تو کلاس آج فرسٹ ڈے ہے تو آپ سب اپنا اپنا انٹروڈکشن کروا دیں۔ چلیں سب سے پہلے میں انٹرو دیتا ہوں۔ میرا نام اذلان خانزادہ ہے۔ اسی کالج میں نے گریجویشن کی ہے اور وجادان سر کا فیورٹ اسٹوڈنٹ ہوں، اسی لیے انہوں نے اپنی جگہ مجھے ریپلیس کیا ہے۔ وجہ وہ پہلے بتا چکے ہیں کہ ان کی والدہ کے آپریشن کی وجہ سے وہ 6 مہینے کی چھٹی پر ہیں، تو کچھ وقت ہم سب کی زندگی کا ایک سفر ساتھ ہے۔ اذلان خاموش ہوا تو سبھی نے اس کے لیے تالیاں بجائی تھی۔ اوکے اسٹوڈنٹ، اب آج سب اپنا انٹروڈکشن دیں۔ کچھ ہی دیر میں سب اپنا اپنا انٹروڈکشن دے رہے تھے۔ نائس ٹو میٹ یو کلاس۔ وجادان سر نے آپ سب کو ایک ٹاپک پر اسائنمنٹ دی تھی تو آپ نے بنائی ہوگی، مجھے ابھی سبمٹ کروا دیں۔ کیا اسائنمنٹ؟ مانو کا لب اسائنمنٹ پر ہی حلق مشق ہو گیا تھا، جبکہ سالار، مومل، پری اور ایشو نے اپنے اپنے بیگ سے اسائنمنٹ نکالی تھی، جس کو دیکھ کر مانو کا پارا ہائی کورٹ انصاف لینے کو پہنچا تھا، مگر کو لوٹنا نا انصافی کے ساتھ خالی تھا۔
او تم سب مسنے گھننے چلاک 420 انسانوں، اللہ تم سب سے پوچھے، خود اسائنمنٹ بنا لی اور مجھے بتایا بھی نہیں۔ مانو غصے اور ڈر کے ملے جلے لہجے میں بولی تھی، اور ساتھ ہی پری اور ایشو کو 2-3 تھپڑ جڑ دیے تھے جس سے وہ دونوں بلبلا اٹھی تھی، مگر اشال نے سب سے کام لیا تھا، وجہ سامنے سے آتے ہوئے پروفیسر تھا۔ مس اشال راجپوت، آپ کی اسائنمنٹ؟ اسلان نے سوال کیا تھا، جس کے جواب میں اشال نے کھڑے ہو کر ایک فائل اسلان کی طرف بڑھائی تھی۔ اس کو دیکھتے ہوئے اسلان ایشو سے کچھ سوالات کر رہا تھا۔ او 90s کی پھپے کونٹی ڈائن، ہم پر کیوں اتیاچار کر رہی ہو؟ ہم نے تجھے کہا تھا بنانے کو، مگر تمہیں ہی گھومنے کی پڑی تھی۔ پری اپنا کندھا سلاتی ہوئی بولی تھی، جبکہ اشال خاموش تھی، وجہ اسلان اس سے کچھ سوالات کر رہا تھا۔ اگلی باری مانو کی تھی۔ مانو کے گلے کی گٹھلی ابھر کر معدم ہوئی تھی، اپنا حلق تر کرتی کھڑی ہو گئی تھی۔ مس انمول، آپ کی اسائنمنٹ؟ اسلان نے سوال کیا تھا۔ پروفیسر، میں نے نا اسائنمنٹ بنائی تھی اور پھر بیگ میں رکھی تھی، مگر وہ مگر لفظ پر اٹکی تھی۔ مگر اسلان نے بہت ٹکڑی تھی، انمول کو کچھ سمجھ نہ آ رہا تھا کہ وہ آگے کیا بولے۔ میں بتاتا ہوں، مگر آپ کی اسائنمنٹ جو آپ نے بنا کر اپنے بیگ میں رکھی تھی، وہ آپ کا بیگ کھا گیا یا پھر اس کے پیر لگ گئے تھے کہ وہ پاؤں سے چل کر چلی گئی؟ اسلان نے انمول پر سخت سنجیدگی سے اچھے خاصے طنز کیے تھے۔ مس انمول راجپوت، آپ سے مجھے کسی ایسی بچکانہ بہانے کی توقع نہ تھی۔ کلاس میں سبھی کی ہنسی گونجی تھی۔ سو گیٹ لاسٹ فرام مائی کلاس۔ اپنی انسلٹ پر مانو نے غصے سے لب بیچے تھے۔ سبز رنگ کی ہری بھری خوبصورت آنکھیں کونوں سے نم ہوئی تھی، جس کو انمول بخوبی چھپا گئی تھی۔ وہ شخص ایسا ہی تھا، مغرور، سنگ دل۔ اب یہ اتنی بڑی بات تو نہ تھی جتنی اس معصوم کی انسلٹ کی تھی۔ اس انا پرست انسان نے، ہاں اس کو خوشی ملتی تھی اس چنچل سی لڑکی کو اپنے سامنے جھکا کے، کی آنکھوں میں آنسو بھرے دیکھ کر۔ اس شفاف انسان کی آنکھوں میں تمسخرانہ چمک رہی تھی، جس کو سب نے محسوس کیا تھا، مگر سالار کی چیل جیسی آنکھوں نے یہ سب منظر غور سے دیکھا تھا۔ مانو کی آنکھ میں آنسو دیکھ کر اس کا دل کیا سامنے کھڑے شخص کا منہ توڑ دے، اسی لیے اپنی اسائنمنٹ بیگ میں رکھ کر کھڑا ہوا اور اسلان کو مخاطب کیا۔ پروفیسر، میں نے بھی نہیں بنائی اسائنمنٹ۔ سالار کا چہرہ حد درجہ سنجیدہ تھا۔ وہ رہا کلاس کا دروازہ۔ اسلان نے کلاس کے داخلی دروازے کی طرف اشارہ کرتے ہوئے سالار سے کہا تھا، کیونکہ وہ سالار کی حرکت سے بخوبی واقف تھا، تبھی اس کو سالار پر اور زیادہ غصہ آیا تھا۔ مانو اور سالار دونوں ایک دوسرے کے سنگ کلاس کے باہر نکلے تھے، تبھی اسلان کو اور زیادہ تپ چڑھی تھی ان دونوں پر، مگر اپنے سارے خیالات کو ایک طرف جھٹک کر کلاس کی طرف متوجہ ہوا تھا۔ چلو وہاں بیٹھتے ہیں۔ مانو نے ڈپارٹمنٹ کے باہر بنی سیڑھیوں کی طرف اشارہ کیا تھا۔ آ جاؤ۔ تو دونوں ایک ساتھ سیڑھیوں پر بیٹھ گئے۔ ویسے شاہ، تم نے جھوٹ کیوں بولا؟ تم نے تو اسائنمنٹ بنائی ہوئی تھی۔ مانو نے اپنی سبز آنکھوں میں معصومیت طاری کی یہ سوال کیا تھا، جس کو دیکھ کر ایک پل کو سالار اسٹیل ہو گیا تھا۔ ہاں، کیونکہ میری زندگی میں میرا سب کچھ تم ہی ہو اور میں تمہیں کبھی کسی راہ پر تنہا نہیں چھوڑ سکتا۔ سالار کسی ٹراس کی کیفیت میں بول رہا تھا، جو کہ مانو کے سر سے گزر رہی تھی۔ کیا مطلب تمہاری ساری بات کا؟ مانو نے سر پر ہاتھ مارتے ہوئے سالار سے پوچھا تھا، جس پر سالار نے ایک سرد سی آہ بھری تھی۔ کچھ نہیں میری پیاری سی مانو بلی، سالار نے بات کو وہیں چھوڑ دیا تھا۔ اچھا چلو کچھ کھاتے ہیں۔ مانو نے اپنے بیگ سے ایک بڑا لیس اور 2 کولڈ ڈرنکس نکالی تھیں، ایک سالار کی طرف اچھالی تھی۔ ہائے مرشد، ہم پر کیا ہی ظلم و ستم تھا کہ پہلے بےعزتی اور پھر کلاس سے بے دخل ہی کر دیا، مگر ہم لوگوں کی طرح اپنی انسلٹ کو دل کا روگ نہیں بنائیں گے، بلکہ اس کو انجوائے کر کے سب کو جلائیں گے۔ مانو اور سالار دونوں ایک ساتھ کیکا لگایا تھا کہ تبھی مانو نے سالار کو مخاطب کیا، شاہ ہائی فائی۔ سالار نے مانو کے ساتھ تالی بجائی تھی۔ اس کو دور کلاس سے نکلتے اسلان نے جلتی آنکھوں سے دیکھا تھا۔ اس کی تنی ہوئی رگیں مزید تن گئی تھی، اپنے آفس کی طرف بڑھ رہا تھا، مگر قدم کسی خیال کے تحت رکے تھے۔ وہ تیزی سے انمول اور سالار دونوں کے سروں پر پہنچا تھا۔ مس انمول اینڈ مسٹر سالار۔ مانو اور سالار اپنے نام کی پکار پر دونوں فوراً سے کھڑے ہوئے تھے۔ یس سر، سالار نے جواب دیا تھا۔ آپ دونوں آج یونٹ ٹائم میں مجھے اسائنمنٹ بنا کر دیں، ورنہ آپ کے فائنل میں مارکس 0 آئیں گے۔
انمول اور سالار دونوں شدت سے اس مغرور شہزادے کو دیکھ رہے تھے جو کہ ان پر بم پھوڑے جا رہا تھا۔ ازلان پلٹا اور اپنے آفس کی جانب بڑھ گیا۔ اف جلات کہیں کا، چلو شاہ لائبریری۔ انمول اور سالار نے لائبریری کی طرف دوڑ لگائی تھی۔ آفس کی طرف جاتے ازلان نے بخوبی انمول کے الفاظ سنے تھے۔ اس نکچڑے شہزادے کے چہرے پر یک طرفہ مسکراہٹ نمودار ہوئی تھی۔ رات کی تاریکی ہر سو چھائی ہوئی تھی۔ فضا میں تیز چلتی ہوا سے درختوں کے ہلتے جھنڈ، جس سے خاموشی میں ایک سرسراہٹ پیدا ہو رہی تھی۔ دور سے کتوں کے بھونکنے کی آوازوں نے ماحول کو ہیبت ناک بنایا ہوا تھا۔ ایسے ایک پرانی اور خستہ حال عمارت میں ایک شخص کرسی پر بندھا ہوا چیخو پکار کر رہا تھا، مگر وہاں اس کی سننے کے لیے کوئی ذی روح موجود نہ تھی۔ ہاں مجھے چھوڑ دو، سچ بتا رہا ہوں، مجھے رابن رابرٹ کو ختم کرنے کا حکم دیا گیا تھا، مگر وہ لڑکی اچانک سے خود ہی درمیان میں آ گئی تھی، میرا کوئی قصور نہیں۔ مگر مقابل بیٹھا شخص کوئی انسان نہ تھا، وہ ایک سفاک مانسٹر تھا۔ ہاں، وہ ایک سفاک بے رحم مانسٹر تھا۔ ساری دنیا اس کو ایول مانسٹر کے نام سے جانتی تھی، جو کسی کی جان لینے میں ایک سیکنڈ نہ لگاتا تھا۔ ابھی بھی سامنے بیٹھے ہوئے شخص کے ہاتھ اور پاؤں کی انگلیاں کاٹ چکا تھا، مگر ابھی دل نہیں بھرا تھا، ابھی اور درد دینا باقی تھا، ابھی تو تڑپ باقی تھی۔ تمہیں پتہ ہے، اس معصوم لڑکی میں میری جان بسی ہے، اگر اس کو کچھ ہوتا تو میں پوری دنیا کو برباد کر دیتا، سب کو آگ لگا دیتا۔ وہ مانسٹر غصے سے پھنکارا تھا۔ اس مانسٹر کے دل کو سکون نہیں مل رہا تھا، تبھی تین منہ والا بڑا سا چاقو اٹھایا اور اس سامنے بیٹھے شخص کے بازو کو جسم سے الگ کر کے پھینک دیا تھا۔ مجھے چھوڑ دو، مجھے چھوڑ دو، خدا کا واسطہ ہے تمہیں، وہ شخص درد کی شدت سے نڈھال ہوتے ہوئے بولا تھا۔ کہا تھا نا برباد کر دوں گا۔ ماسک میں چھپے چہرے کے لبوں سے کچھ چند الفاظ ادا ہوئے تھے، لہجہ برف کی مانند تھا۔ الفاظ میں ایک عجیب سی وحشت تھی، کالی آنکھوں میں ایک جنون سا تھا، ایک چمک سی تھی، ایک آگ تھی سب کو جلا کر خاک کر دینے کی۔ کس کے کہنے پر کیا تھا؟ وہ مانسٹر شیر کی طرح دھاڑا تھا، لہجے میں ایک گھراہٹ تھی۔ مقابل بیٹھا شخص تھر تھر کانپ رہا تھا، ہلکی ڈرتی آواز میں جواب دیا تھا، ایس وی کے کہنے پر۔ ٹھا! اس آدمی کے منہ سے آخری الفاظ ادا ہوئے تھے کہ اس مانسٹر نے اس دنیا اور درد سے رہائی عطا کی تھی۔ اس آدمی کی گردن ایک طرف کو لٹک گئی تھی۔ اف میرے اللہ! شاہ، میرے تو ہاتھ ہی دب گئے لکھتے لکھتے۔ اللہ پوچھے تم سے، زوکٹا جن عرف جلات انسان! تصور میں ہی اتنے القابات سے نواز چکی تھی، کئی بددعائیں دے چکی تھی۔ انمول نے اپنے ہاتھ دباتے ہوئے دہائی دی تھی اور ساتھ ہی چہرے کے الگ الگ زاویے بنائے تھے، جیسے کہ ازلان سامنے ہو اور اس کو کچا چبانے کا ارادہ رکھتی ہو۔ سالار شاہ تو بس اس باولی لڑکی کی باتوں میں گم تھا۔ اس کے سنجیدہ چہرے پر ایک ہی لڑکی مسکراہٹ لا سکتی تھی، اور وہ تھی اس کی مانو فقط سالار شاہ کی سبز آنکھوں والی مانو بلی، جس کے زندگی میں آنے سے جینے کی وجہ ملی تھی۔ جس سالار کو زندگی ایک بوجھ لگتی تھی، آج اس کو زندگی حسین لگ رہی تھی، زندگی جینے کی خواہش جاگی تھی۔ سالار نے انمول کو اپنا بنانے کا سوچ لیا تھا۔ اللہ، آج ہم تینوں تو گئے، مانو ہمیں زندہ زمین میں گاڑ دے گی، اشال اجلیت میں بولی تھی۔ ہاں ایشو، مجھے بھی لگ رہا ہے وہ بہت سے بھی زیادہ ناراض ہے، پری جلدی جلدی اپنا بیگ پیک کرتی ہوئی بولی تھی۔ اف پری، ایسا مت بولو، مانو کے بغیر تو میرا دل نہیں لگتا، مومل نے سچے دل سے کہا تھا۔ ہاں بالکل ایسا ہی ہے، ازلان بھائیو کچھ زیادہ ہی غصہ ہو گئے تھے۔ پری کے لہجے میں اب سردگی تھی۔ تینوں کلاس سے نکلی تھی، ان کا رخ کینٹین کی طرف تھا، مگر یہ کیا، مانو ان کو کینٹین میں کہیں نظر نہیں آئی تھی۔ دوسری جانب چھٹی ہو چکی تھی۔ پورے 15 منٹ سے تینوں سالار اور انمول کو ڈھونڈ رہے تھے، مگر وہ دونوں کیا، ان کی روحیں بھی وہاں نہ تھی۔ تھک ہار کر تینوں نے ازلان کے آفس کا رخ کیا تھا، دروازے کو نوک کیا۔ ازلان کی اجازت ملتے ہی تینوں آفس میں داخل ہوئے تھے۔ بھائیو، اپس، میرا مطلب ہے پروفیسر، آپ سے کچھ بات کرنی ہے۔ چھٹی کو ہوئے 15 منٹ گزر چکے ہیں، مگر انمول کا کچھ پتہ نہیں۔ تینوں اچھی خاصی پریشان تھی۔ آپ تینوں گھر جائیں، میں اس کو دیکھتا ہوں، اور دوسری بات، خیال سے ڈرائیو کرنی ہے۔ ازلان نے پروفیسر ہونے کے ساتھ ایک بھائی کی طرح نصیحت بھی کی تھی۔ اوکے، اللہ حافظ سر۔
असलान ने महज सर हिलाकर जवाब दिया था। तीनों दरवाजे से बाहर की तरफ बढ़े थे, मगर परी रुक कर असलान की जानिब मुड़ी थी। परी को रुका देखकर असलान ने आईब्रो उचकाई थी, जैसे पूछना चाह रही हो और कुछ बोलना है। भैया, हो सके तो मानो से सॉरी कर दीजिएगा, क्योंकि इतनी बड़ी बात भी नहीं थी जितना आपने उसको डांट दिया, वो भी क्लास के सामने। ये सब बोलने के बाद परी रुकी नहीं थी, बल्कि ऑफिस से बाहर निकल गई थी। परी के जाने के बाद असलान ने इस्तेज़ाज़ी अंदाज में हंसा था। मैं अजलान खानजादा इस झटक भर की नासमझ बदतमीज लड़की से माफी मांगूं? इम्पॉसिबल, मेरी जूती भी ना मांगे माफी। इसकी नीली आंखों से गुरूर टपक रहा था, इसका अंदाज मगरूराना था। वो अनापरस्त शख्स शायद वक्त, मुकद्दर, किस्मत और तकदीर इन सब से ना वाकिफ था। उसको अपनी अना के सामने कुछ नजर ना आता था। अजलान अपना बैग लेता ऑफिस से निकला था, ना चाहते हुए भी उसका रुख लाइब्रेरी की तरफ था। शुक्र अल्हम्दुलिल्लाह, हो गई मुकम्मल। अनमोल अपनी असाइनमेंट पर एक आखिरी नज़र डाली थी। इसके चेहरे पर थकन के तासुरात थे। सलार, सीधे हो जाओ, मैं तुम्हारे कंधे पर सर रखती हूँ। गर्दन में दर्द हो रहा है, झुका झुका कर मैं बहुत ज़्यादा थक चुकी हूँ। मानो ने सलार पर हुक्म सादिर करते हुए गर्दन दाएं बाएं की तरफ घुमाई थी और फिर सलार के कंधे पर सर रख दिया था, मगर दोनों के दरमियान काफ़ी सारा फासला कायम था। सलार अनमोल की कुर्बत पर ही अपना हर तर्क करता रह गया था, क्योंकि अनमोल पहली मर्तबा उसके इतनी करीब आई थी। मगर सलार बहुत खुश था। अनमोल ने सलार के कंधे पर सर रखते ही आंखें मोड़ ली थी, जिससे मौका पाते ही सलार ने इस खूबसूरत लम्हे को तस्वीर में कैद किया था। अजलान, जो अनमोल को खुद ही उसको घर ड्रॉप करने का इरादा रखता था, जैसे ही लाइब्रेरी में दाखिल हुआ तो उसकी आंखों में मिर्चें चुभने लगी थी। अनमोल को सलार के इस कदर करीब देखकर अजलान का खून खोलने लगा था। आंखें खून टपकाने लगी थी और सलार की हरकत पर अजलान का दिल चाह रहा था कि सामने बैठे कुबरू नौजवान का कत्ल कर दे, उस होठों पर फैली मुस्कुराहट नोच ले। मगर इस अना को कहाँ मंजूर था कि वो अपनी कमजोरी को किसी पर आया करे। इसलिए अजलान ने अपने कदम वापस बाहर की तरफ बढ़ा लिए थे। अजलान, जो थोड़ा सा नरम पड़ा था, वापस अपने ऊपर गुरूर का खोल चढ़ा चुका था और गुज़श्ते लब बीचे यूनिवर्सिटी से ही निकल गया था। चलो मानो बिल्ली, काफ़ी वक्त गुजर चुका है, आंटी परेशान होंगी। अनमोल ने फौरन से सलार के कंधे से सर उठा लिया था और सर असबाब में हिलाती अपना बैग समेटने लगी। फिर दोनों यूनिवर्सिटी से घर की तरफ रवाना हो गए थे। वक्त भी कितनी बुरी चीज़ है, पल में बदल जाता है। सभी अनजान थे कि किस्मत एक बार फिर अपना खेल खेलने वाली है। ज़रूरी नहीं जिसकी ख्वाहिश की जाए वो हमें हासिल हो जाए। अनमोल जब घर से आई तो रूठी हुई महबूबा बनी हुई थी, पूरी तरह परी और ईशू को नज़रअंदाज कर रही थी, जबकि अब दोनों सही मायनों में अनमोल से पनाह मांग रही थी। अब अनमोल के लिए आखिरी हर्जा अपना रहे थे। अनमोल के लिए पिज़्ज़ा और आइसक्रीम मंगवाना था, क्योंकि बाकी हरबे तो ढेरे के ढेरे रह गए थे। इशू, यार बाहर डिलीवरी बॉय आया होगा तो ज़रा रिसीव कर लो खाना। परी मोबाइल में मसरूफ सी बोली थी। और हाँ, ये इसकी पेमेंट। परी ने जल्दी से इशाल की तरफ पैसे बढ़ाए थे। अच्छा दो। इशाल पैसे थामती बाहर की तरफ बढ़ गई थी। अहमद, जो सादिया बेगम को अपने लिए कॉफ़ी का बोलने आया था, परी को किचन में शेल्फ पर बैठा देखकर थोड़ा हैरान हुआ था। गुलाबी रंग की लॉन्ग फ्रॉक, घनी पलकों पर हल्का सा मस्कारा, गहरे चमकदार आंखों में काजल की लकीरें, गालों पर सर्दी सी सुर्खी माइल हुई थी। नाजुक होठों पर गुलाबी रंग का लिप ग्लोस, वो कोई हुस्न की देवी लग रही थी। मगर परी अपने मोबाइल फ़ोन में मसरूफ दुनिया जहां से बेगाना थी। यहाँ तक कि अहमद की मौजूदगी को भी वो महसूस नहीं कर पाई थी, और अहमद खामोशी से अपने सामने बैठी आसमान से उतरी गुलाबी परी के दीदार में गुम था, मगर इसकी नज़र हमेशा की तरह एक ही जगह आते ही रुक जाती थी। नाजुक खूबसूरत गुलाब की पंखड़ी जैसे लबों पर और नाजुक लबों के नीचे मौजूद तिल पर। हाँ, वो हमेशा इन लबों पर कहीं भेग सा जाता था। दिल बगावत पर उतर आता था और इस तिल को लबों से छूने की जिद करता। अहमद की सोचों के तसलसल को एक तेज हवा के झोंके ने तोड़ा था, मगर अपने भीगते जज्बात पर खुद को मलामत करता परी को मुखातिब कर गया। अस्सलाम वालेकुम मिस परिहान खानजादा, कैसी हैं आप? और आज यहाँ कैसे कैसे, वो भी इस वक्त? अहमद अपनी शर्ट के बाजू फोल्ड करता परी की जानिब आता हुआ बोला था, जबकि परी ने मोबाइल से सर उठाकर अपने सामने खड़े अहमद को देखा और शेल्फ से जम लगाकर नीचे उतरी थी और फिर अहमद को इसी के अंदाज में जवाब दिया।
वालेकुम अस्सलाम मिस्टर अहमद राजपूत। अल्हम्दुलिल्लाह एकदम फिट हूँ और खाला जानी ने बुलाया है सभी घर वालों को। और आप कैसे हैं? परी ने भी मुरव्वत अहमद की खैरियत मालूम की थी। आपकी दुआओं का असर है, अल्हम्दुलिल्लाह ठीक है। ये नाचीज बंदा, अहमद अपने सीने पर हाथ रखता जरा सा झुक कर ड्रामाई अंदाज में बोला था, जिसको देखकर परी खिलखिलाकर हंसती थी और अहमद इसकी हंसी में मुहव्वज सा हो गया था। वैसे एक बात बताऊं, आज आप बहुत खूबसूरत लग रही हैं। अहमद ने परिहान की तरफ कदम बढ़ाए थे, जिस पर परी के गले की गुठली उभर कर मोदम हुई थी। हलक को तर करती आंखें टपटपाई थी। अरे इशाल तुम, परी ने अहमद के पीछे देखते हुए कहा था, जबकि अहमद इशाल के नाम पर हल बढ़ाकर परी से दूर हुआ था। परी ने मौका पाते ही बाहर की तरफ दौड़ लगाई थी। जैसे ही अहमद पलटा, मगर अपने पीछे किसी को ना पाकर परी की चालाकी पर धीमा सा हंसा था और सर नफी में हिलाया था। आज राजपूत हाउस में खानजादा फैमिली की दावत थी। मुस्तफ़ा साहब और इब्राहिम साहब ने सबसे कुछ ज़रूरी बात से आगाह करना था। सादिया बेगम घर के कामों में मसरूफ़ थी। खाना बन चुका था। परी और ईशू ने मानू को मनाकर दम लिया था। आज रात के खाने पर अनमोल ने सलार और मोमल को भी इनवाइट किया था। शाम का वक्त था। सलार ने अनमोल के घर वालों के लिए कुछ तोहफे ताइफ लिए थे, मगर एक नायाब चमकदार तोहफा मानू के लिए लिया था और फिर मोमल को पिक करने के लिए इसके हॉस्टल की जानिब बढ़ चुका था। कुछ ही देर में मोमल को पिक करके अनमोल के घर की तरफ रवाना हो गया था। मोमल काफ़ी देर से सलार के खूबसूरत चेहरे को देख रही थी, जिस पर आज अलग ही चमक थी। होठों पर मुस्कुराहट रखसा थी। मोमल ने दिल ही दिल में माशाल्लाह पढ़ा था। सलार आज खैर है? चेहरे की चमक और होठों पर फैली मुस्कुराहट का क्या राज है? आखिरकार मोमल ने दिल में आया सवाल सलार से पूछ ही लिया था, जिस पर इसके होठों पर फैली मुस्कुराहट और भी ज़्यादा गहरी हो चुकी थी। मगर आने वाले वक्त से दोनों अनजान थे कि इनकी ज़िंदगियों में बहुत बड़ा तूफान आने वाला है और इनकी ज़िंदगियां तबाह और बर्बाद करने वाला है। मोमल सच बताऊं तो मुझे मोहब्बत हो गई है, सलार अपनी गहरी काली आंखों में चमक लिए हुए बोला था, और आज इसके घर वालों से बात करूंगा। क्या? मोमल को अपनी आवाज़ खाई से आती महसूस हुई थी। सलार का इजहार मोहब्बत मोमल पर बिजली बनकर गिरा था। दिल की धड़कन एकदम से रुकी थी। चश्मे के पीछे ब्राउन आंखों से दरिया बहने को बेताब था, लेकिन खुद को मजबूत जाहिर करके अपने नाजुक से दिल पर पत्थर रखकर अपनी संग दिल मोहब्बत से इसकी मोहब्बत का नाम पूछा था। कितना मुश्किल होता है शदीद अज़ियत में मुस्कुराना, अपनी सिस्कियों को दबाकर केका लगाना। सलार क्या नाम है उस खुशनसीब लड़की का? मोमल ने होठों पर हल्की सी जख्मी मुस्कुराहट सजाए हुए उस लड़की का नाम पूछा था। अनमोल। सलार ने सिर्फ नाम ही लिया था, मगर मोमल के लिए वो नाम अजियत की वजह था, मगर इसकी ज़िंदगी बनाई हुई पहली दोस्त। हाय रे किस्मत, क्यों क्यों सिर्फ मैं ही क्यों? क्या मेरी खुशियों पर कोई हक नहीं? क्या जो लावारिस होते हैं उन पर खुशियाँ हराम होती है? आखिर क्यों सब कुछ छिन जाता है? क्या मैं मनहूस हूँ? मोमल ने अपने आप से सवाल किया था। मोमल का दिल खून के आंसू रोया था। अपना चेहरा गाड़ी के शीशे की तरफ मोड़ लिया था। खुद पर ढेरों सब्र और सबके बावजूद आंसू आंखों से बहकर इसके रुखसार पर भिगो चुके थे। लेकिन सलार इर्द-गिर्द से लापरवाही अपनी ही धुन में गाड़ी चला रहा था, जिसके ख्यालों पर सब्ज़ आंखों वाली बिल्ली का राज था, जिसने सलार के दिल पर मोहब्बत की मोहर साबित कर दी थी। लेकिन कोई किसी के दिल को दुखाकर कितनी देर खुश रह सकता है? वक्त और किस्मत पल भर में बदल जाती है। स्टोरी को यहीं पर एंड करते हैं। नेक्स्ट पार्ट में देखते हैं आगे क्या होगा। मेरे साथ जुड़े रहिए। स्टोरी अच्छी लगे तो प्लीज़ लाइक कर दीजिएगा, शेयर कर दीजिएगा एंड सब्सक्राइब करना ना भूलिएगा। बाय बाय।